अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में इस वक्त शाम के 7, भारत में 7:30 और यहाँ हमारे स्टूडियोज़ की घड़ियों में सुबह के 10 बज रहे हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन की उर्दू सर्विस से मैं हूँ खालिद हमीद, खबरों के एक बुलेटिन के साथ। अमरीका में पुलिस एहलकार के हाथों स्याफाम शख्स की हलाकत के बाद मुख्तलिफ रियासतों में पुरतशद्दुद एहतजाज और लूट मार का सिलसिला 5वें रोज़ भी जारी रहा। हुक्काम ने हालात की संगीनी के पेश नज़र दारुल हुकूमत वाशिंगटन डीसी समेत कई अहम शहरों में कर्फ्यू नाफिज कर दिया है। हुक्काम ने बदअमनी का मरकज़ बनने वाले शहरों वाशिंगटन डीसी, ह्यूस्टन, मिनियापोलिस और लॉस एंजलिस में रात का कर्फ्यू नाफिज किया है। शिकागो, मियामी, डेट्रॉइट और फिलाडेल्फिया भी उन 40 शहरों में शामिल हैं जिनमें रात के वक्त मुजाहरे करने पर पाबंदी लगाई गई है। अमरीका की रियासतों टेक्सास और वर्जीनिया में इमरजेंसी नाफिज कर दी गई है। वाशिंगटन डीसी के मेयर की जानिब से जारी हुक्मनामे में कहा गया है कि कर्फ्यू का नफाज रात 11 बजे से सुबह 6 बजे तक होगा। इतवार को एक मरतबा फिर मिनियापोलिस, लॉस एंजलिस और वाशिंगटन डीसी समेत कई शहरों में मुजाहिरीन और पुलिस के दरमियान झड़पें हुईं। पुरतशद्दुद एहतजाज के दौरान दुकानों में लूटमार के वाक़यात भी रिपोर्ट हुए हैं। न्यूयॉर्क और मियामी में भी बड़े पैमाने पर एहतजाज हुए हैं, जबकि वाइट हाउस से मुल्हिका पार्क में मुजाहिरीन के एहतजाज के बाद मुजाहिरों से निमटने वाली फोर्स के दस्ते तैनात कर दिए गए हैं। मुजाहिरीन को मुंतशिर करने के लिए पुलिस के साथ नेशनल गार्ड्स को भी मुख्तलिफ मकामात पर तैनात किया गया है। मकामी रहनुमाओं ने मुजाहिरीन से अपील की है कि वो स्याह फाम शख्स जॉर्ज फ्लॉयड की मौत पर तशद्दुद के बजाय अपने मुतालबात हुक्काम के सामने रखें। वाज़ेह रहे कि गुज़श्ता पीर को सोशल मीडिया पर एक वीडियो वायरल हुई थी जिसमें एक पुलिस एहलकार एक स्याह फाम शख्स की गर्दन पर अपने घुटने से दबाव डाल रहा था, जो बाद में दम तोड़ गया। उस शख्स की शनाख्त 46 साला जॉर्ज फ्लॉयड के नाम से हुई थी, जो एक मकामी होटल में सिक्योरिटी गार्ड था। दूसरी जानिब अमरीकी अखबार न्यूयॉर्क टाइम्स ने रिपोर्ट दी है कि स्याह फाम शहरी की हलाकत के मामले पर शदीद एहतजाज के बाद सीक्रेट सर्विस के एहलकारों ने जुमे को सदर डोनाल्ड ट्रंप को वाइट हाउस में जेर ज़मीन बंकर में मुंतकिल कर दिया था। एहतजाज के दौरान मुजाहिरीन ने पुलिस के बैरियर्स पर पथराव किया था, जिसके बाद सीक्रेट सर्विस ने फौरी तौर पर सदर ट्रंप को बंकर में मुंतकिल करने का फैसला किया। ये जेर ज़मीन बंकर हंगामी हालत में इस्तेमाल किया जाता है जब अमरीकी सदर को कोई ख़तरा महसूस हो। जुमे को सदर ट्रंप ने इस बंकर में 1 घंटे से ज़ायद वक्त गुजारा। अमरीका में सेहत के हुक्काम ने इंतबाह किया है कि मुल्क में जारी मुजाहिरों की वजह से कोरोना वायरस का हमला एक बार फिर जोर पकड़ सकता है। इनमें शामिल अफराद कोरोना वायरस के खिलाफ एहतियाती तदाबीर पर अमल नहीं कर रहे हैं। बहुत कम मुजाहिरीन मास्क पहनते हैं और एक दूसरे से दूरी का बिल्कुल ख्याल नहीं रखा जा रहा है। चंद लीडर मुजाहिरीन से पुरअमन रहने की तलकीन कर रहे हैं और उन्हें बता रहे हैं कि इस तरह वो अपनी जिंदगियों के लिए खुद खतरा पैदा कर रहे हैं। पाकिस्तान और भारत के दरमियान पहले से कशीदा ताल्लुकात में एक नया सिफारती तनाज़ा पैदा हो गया है, जब भारत ने नई दिल्ली में तैनात पाकिस्तानी हाई कमीशन के 2 एहलकारों पर जासूसी का इल्ज़ाम आयद किया है। नई दिल्ली इन अफराद को नापसंदीदा करार देकर मुल्क से निकल जाने का हुक्म दे रहा है। पाकिस्तान ने भारत के इन इल्ज़ामात को मुस्तरद किया है और नई दिल्ली के इक़दाम को सिफारती ताल्लुकात से मुताल्लिक़ वियना कन्वेंशन की खिलाफ वर्जी करार देते हुए उसकी मजम्मत की है। भारत की वजारत ख़ारजा की तरफ से इतवार को जारी होने वाले एक बयान के मुताबिक भारतीय हुकाम ने पाकिस्तानी हाई कमीशन के 2 एहलकारों को मुबैना तौर पर जासूसी में मुलव्वस होने की बिना पर हिरासत में लिया था, लेकिन बयान में एहलकारों की शनाख्त ज़ाहिर नहीं की गई है और न ही इल्ज़ामात की मज़ीद तफसील बताई गई है। भारतीय वजारत ख़ारजा ने कहा है कि दोनों एहलकार मुबैना तौर पर ऐसी सरगर्मियों में मुलव्वस थे जो सिफारती मिशन के एहलकारों की हैसियत से मुताबिकत नहीं रखती। लिहाजा भारतीय हुकूमत ने उन्हें नापसंदीदा करार देकर 24 घंटों में मुल्क से निकल जाने का हुक्म दिया है। भारतीय वजारत ख़ारजा के बयान में कहा गया है कि नई दिल्ली में तैनात पाकिस्तान के नाज़िमुल उमूर को भारत की वजारत ख़ारजा तलब करके उनसे इस मामले पर एहतजाज भी किया गया। नाज़िमुल उमूर से कहा गया कि वो इस बात को यकीनी बनाएं
کہ پاکستان کے سفارتی مشن کا کوئی بھی رکن بھارت مخالف سرگرمیوں میں ملوث نہ ہو اور ایسا طرز عمل اختیار نہ کرے جو سفارتی حیثیت سے مطابقت نہ رکھتا ہو۔ پاکستان میں گزشتہ 24 گھنٹوں میں کورونا وائرس کے مزید 60 مریض چل بسے ہیں، جس کے بعد کل ہلاکتیں 1543 ہو گئی ہیں۔ پاکستان میں متاثرہ مریضوں کی تعداد 72,460 تک پہنچ گئی ہے، جن میں سے 26,083 صحت یاب ہو چکے ہیں۔ افغانستان کی وزارت صحت نے پیر کے روز گزشتہ 24 گھنٹوں میں کووڈ 19 کے 545 نئے کیسز کی خبر دی ہے۔ صحت کے حکام کے مطابق کابل میں 2 ہفتوں میں پہلی بار نئے کیسز کی تعداد میں کمی دیکھی گئی ہے۔ وزارت صحت نے بتایا ہے کہ اب تک اموات کی تعداد 265 ہو گئی ہے، جبکہ 1,428 مریض صحت یاب ہو گئے ہیں۔ امریکہ کے بعد سب سے زیادہ نئے کیسز بالترتیب روس، بھارت اور برازیل میں سامنے آئے ہیں۔ دنیا بھر میں کورونا وائرس میں مبتلا افراد کی تعداد 62,36,000 سے بڑھ چکی ہے۔ مجموعی ہلاکتیں 3,73,000 ہیں۔ جنوبی کوریا نے ملک کے تمام تعلیمی ادارے کھولنے کا اعلان کیا ہے۔ روس میں کورونا وائرس کے باعث عائد کردہ پابندیوں میں بتدریج کمی لائی جا رہی ہے۔ اسی اثنا میں پاکستان کے وزیر اعظم عمران خان کی زیر صدارت نیشنل کمانڈ اینڈ کنٹرول کے اجلاس میں کورونا وائرس کے سبب عائد کردہ لاک ڈاؤن پر نظر ثانی کی جا رہی ہے۔ اجلاس کے دوران کورونا وائرس کے نئے کیسز اور ہلاکتوں میں اضافے پر غور و خوض ہو رہا ہے اور لاک ڈاؤن مزید سخت کرنے یا نہ کرنے سے متعلق مشاورت کی جا رہی ہے۔ یاد رہے کہ صرف مئی کے مہینے میں پاکستان میں کورونا وائرس کے 50,000 سے زائد کیسز رپورٹ ہو چکے ہیں۔ پاکستان کے نصف سے زائد اضلاع ٹڈی دل کے حملوں کی زد میں ہیں، جس سے سندھ، پنجاب اور بلوچستان میں کھڑی فصلوں کو نقصان پہنچا ہے۔ زرعی ماہرین نے اس خدشے کا اظہار کیا ہے کہ ملک کے ایک بڑے حصے پر ٹڈی دل کے ان حملوں سے مستقبل میں غذائی عدم تحفظ کی صورتحال پیدا ہو سکتی ہے۔ پاکستان کی حکومت نے فصلوں کو ٹڈی دل کے حملوں سے بچانے اور ان کے تدارک کے لیے آئندہ مالی سال کے بجٹ میں 20 ارب روپے مختص کیے ہیں۔ پاکستان کے وفاقی وزیر برائے غذائی تحفظ سید فخر امام کا کہنا ہے کہ وفاقی حکومت صوبائی حکومت کی معاونت سے ٹڈی دل کے تدارک کے لیے اقدامات کر رہی ہے۔ وفاقی وزیر کا یہ دعویٰ اور پر امیدی اپنی جگہ، لیکن کاشتکاروں کا کہنا ہے کہ حکومت کی جانب سے ٹڈی دل کے تدارک کے لیے کوئی واضح پالیسی سامنے نہیں آئی ہے۔ پاکستان میں کورونا وائرس کے کیسز بڑھ کر 70,000 سے تجاوز کر گئے ہیں، جن میں سے اب تک 1,900 سے زائد ڈاکٹرز اور پیرامیڈیکل اسٹاف بھی اس وبا سے متاثر ہو چکے ہیں۔ پاکستان میڈیکل ایسوسی ایشن کا کہنا ہے کہ بدقسمتی سے حالات اسی جانب گامزن ہیں جس کی نشاندہی صحت عامہ کے ماہرین کئی ماہ سے کر رہے تھے، لیکن دوسری جانب حکومت کا کہنا ہے کہ ملک میں حالات اب بھی قابو میں ہیں اور شعبہ صحت کے ابھی 25% وسائل ہی کورونا کے لیے استعمال میں لائے گئے ہیں۔ خیبر پختونخوا کے 2 مزید ڈاکٹرز مہلک کورونا وبا سے اپنی جان کی بازی ہار گئے ہیں۔ پشاور پولیس سروسز ہسپتال کے سینئر پیتھولوجسٹ ڈاکٹر اورنگ زیب آج حیات آباد میڈیکل کمپلیکس میں کورونا وبا سے لڑتے ہوئے انتقال کر گئے۔ وہ کئی روز سے انتہائی نگہداشت وارڈ میں وینٹیلیٹر پر تھے، لیکن جاں بر نہ ہو سکے۔ ڈاکٹر اورنگ زیب کو نوشیرہ کے علاقے چراٹ میں ان کے آبائی علاقے میں سپرد خاک کر دیا گیا۔ چارسدہ سے تعلق رکھنے والے ڈاکٹر محمد اعظم اسلام آباد کے ایک نجی ہسپتال میں دم توڑ گئے۔ ڈاکٹر محمد اعظم ڈسٹرکٹ ہسپتال نوشیرہ میں شعبہ اطفال کے سربراہ رہ چکے ہیں اور وہ آج کل نوشیرہ میں نجی کلینک چلا رہے تھے۔ ڈاکٹر محمد اعظم کو چارسدہ میں ان کے آبائی علاقے میں سپرد خاک کر دیا گیا۔ پاکستان کے وفاقی وزیر قانون بیرسٹر فروغ نسیم اپنے عہدے سے مستعفی ہو گئے ہیں۔ انہوں نے اپنا استعفیٰ وزیر اعظم عمران خان کو ارسال کر دیا ہے۔ وفاقی وزیر قانون جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کیس میں وفاق کی نمائندگی کریں گے، جس کے لیے انہوں نے اپنے عہدے سے استعفیٰ دیا ہے۔ بیرسٹر فروغ نسیم نے کہا ہے کہ انہوں نے وزیر اعظم عمران خان کے کہنے پر استعفیٰ دیا ہے اور وزیر اعظم نے ان کا استعفیٰ منظور کر لیا ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ وہ جسٹس فائز عیسیٰ کیس میں وفاق کی نمائندگی کریں گے۔
واضح رہے کہ جسٹس فائز عیسیٰ کیس کی سماعت 2 جون بروز منگل کو ہوگی۔ فروغ نسیم نے مزید کہا کہ میرے کیس لڑنے کے دوران وزارت قانون کا قلمدان وزیر اعظم کے پاس ہی رہے گا۔ سپریم کورٹ نے امریکی صحافی ڈینیل پرل قتل کیس میں سندھ ہائی کورٹ کے فیصلہ کالعدم قرار دینے اور ملزمان کی سزائیں بحال کرنے سے متعلق سندھ حکومت کی درخواستیں مسترد کر دی ہیں۔ ہائی کورٹ کا فیصلہ سندھ حکومت نے سپریم کورٹ میں چیلنج کیا تھا اور پروسیکیوٹر جنرل سندھ نے سپریم کورٹ میں 3 درخواستیں دائر کی تھیں، جن میں سندھ ہائی کورٹ کا فیصلہ کالعدم قرار دینے اور ملزمان کی سزائیں بحال کرنے کی استدعا کی گئی تھی۔ سندھ حکومت کی 3 درخواستوں پر سماعت جسٹس مشیر عالم کی سربراہی میں جسٹس قاضی امین اور جسٹس منظور ملک پر مشتمل بینچ نے کی۔ عدالت نے کیس کا تفصیلی ریکارڈ طلب کیا ہے۔ دوران سماعت جسٹس منظور ملک نے ریمارکس دیے کہ سب سے پہلے ڈینیل پرل کے اغوا کو ثابت کرنا ہوگا۔ سندھ حکومت کی طرف سے فاروق ایچ نائک سپریم کورٹ میں پیش ہوئے اور دلائل میں کہا کہ صوبائی حکومت نے انہیں کیس میں خصوصی پروسیکیوٹر مقرر کیا ہے۔ افغانستان کی امن امور کی وزارت نے کہا ہے کہ افغان حکومت اور طالبان بین الافغان مذاکرات کے آغاز سے متعلق تفصیلات پر بات چیت کر رہے ہیں۔ وزارت کی ایک ترجمان ناجیہ انوری نے بتایا ہے کہ دونوں فریق مذاکرات شروع کرنے کے لیے اہم اقدامات پر کام کر رہے ہیں۔ امن مذاکراتی ٹیم کے ایک رکن غلام فاروق مجروح نے کہا ہے کہ طالبان سرکاری امن ٹیم کے ساتھ کسی بھی وقت بات چیت کو تیار ہیں۔ سیاسی تجزیہ کاروں کا کہنا ہے کہ بین الافغان مذاکرات شروع کرنے کے لیے طالبان قیدیوں کی رہائی اہم اقدام ہے۔ امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی طرف سے ہانگ کانگ کی خصوصی حیثیت کو ختم کرنے کا سلسلہ شروع کرنے اور امریکہ میں چینی طلباء کے لیے تعلیم حاصل کرنے پر پابندی عائد کرنے کے اقدامات پر چین نے جوابی کارروائی کی دھمکی دی ہے۔ صدر ٹرمپ نے یہ اقدام ہانگ کانگ کے بارے میں چین کی طرف سے قومی سلامتی کا نیا قانون نافذ کرنے کے رد عمل میں اٹھایا ہے۔ چینی حکومت کے ترجمان ژاؤ لی جیانگ نے آج پیر کے روز رپورٹروں سے باتیں کرتے ہوئے کہا ہے کہ امریکہ کا نیا اقدام چین کے اندرونی معاملات میں بڑی مداخلت کے مترادف ہے اور اس سے امریکہ چین تعلقات کو نقصان پہنچے گا۔ ترجمان نے کہا کہ چین اس اقدام کی سختی سے مخالفت کرتا ہے اور امریکہ کے ہر ایسے اقدام کا بھرپور اور مؤثر جواب دیا جائے گا جس سے چینی مفادات کو نقصان پہنچے۔ صدر ٹرمپ نے جمعے کے روز ایک بیان میں کہا تھا کہ چین کا قومی سلامتی کا متنازع قانون ہانگ کانگ کے لوگوں کے لیے نقصان دہ ہوگا اور اس سے ہانگ کانگ کی خود مختاری کے سلسلے میں چینی وعدے کی خلاف ورزی ہوتی ہے۔ تاہم صدر ٹرمپ نے ہانگ کانگ کے لیے عالمی سطح پر ایک اہم کاروباری مرکز ہونے کی حیثیت کو ختم کرنے کے بارے میں کوئی بات نہیں کی۔ چین کی عوامی اسمبلی نے جمعے کے روز ہانگ کانگ میں نئے قومی سلامتی کے قانون کے نفاذ کے حق میں ووٹ دیا، جس کے تحت بغاوت اور تخریبی کارروائیوں کی ممانعت کی گئی ہے اور انہیں ہانگ کانگ میں غیر ملکی مداخلت قرار دیا گیا ہے۔ وائٹ ہاؤس نے اعلان کیا ہے کہ امریکہ نے برازیل کو ہائیڈرو کلوروکوئین کی 20 لاکھ خوراکیں فراہم کی ہیں تاکہ جنوبی امریکہ کے اس ملک کو کورونا وائرس کا مقابلہ کرنے میں مدد فراہم کی جا سکے۔ یہ دوا نرسوں، ڈاکٹروں اور طبی عملے کے ارکان کو کورونا وائرس سے بچاؤ کے لیے استعمال کی جائے گی۔ وائٹ ہاؤس کا کہنا ہے کہ ان کے علاوہ یہ دوا برازیل میں کورونا وائرس سے متاثرہ مریضوں کے علاج کے لیے بھی استعمال کی جائے گی۔ ہائیڈرو کلوروکوئین ملیریا کے علاج کے لیے وسیع پیمانے پر استعمال کی جاتی ہے۔ صدر ٹرمپ نے طبی ماہرین کے مشوروں کو نظر انداز کرتے ہوئے ایک متنازع فیصلے میں ملیریا کی اس دوا کو کورونا وائرس کے علاج کے لیے استعمال کرنے پر زور دیا ہے۔ تاہم اس بات کے کئی شواہد موجود نہیں ہیں کہ یہ دوا کورونا وائرس کے علاج میں مؤثر ثابت ہو سکتی ہے۔ صدر ٹرمپ نے حال ہی میں اعلان کیا ہے کہ وہ خود بھی اس دوا کی خوراک لے چکے ہیں۔ وائٹ ہاؤس کے اعلان میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ امریکہ اور برازیل کورونا وائرس کے کلینکل ٹیسٹ کے لیے مشترکہ کوششیں شروع کر رہے ہیں۔ ان ٹیسٹ سے کورونا وائرس کے لیے ہائیڈرو کلوروکوئین کے محفوظ ہونے اور اس کی افادیت کی جانچ کی جا سکے گی۔ اس وقت دنیا بھر میں کورونا وائرس کے مریضوں کی سب سے زیادہ تعداد امریکہ اور برازیل میں موجود ہے۔ امریکہ کی جان ہاپکنز یونیورسٹی کے مطابق امریکہ میں کورونا وائرس کی تصدیق شدہ کیسز کی تعداد 17 لاکھ اور برازیل میں 5,14,000 ہے۔
रूस के दारुल मॉस्को में कोरोना वायरस के सबब नाफिज लॉकडाउन में नरमी करते हुए शॉपिंग मॉल्स और पार्क्स खोल दिए गए हैं, जबकि शिमाली कोरिया में भी हुक्काम ने तालीमी इदारे खोलने का फैसला किया है। मॉस्को में नाफिज लॉकडाउन में नरमी करते हुए पीर से शॉपिंग मॉल्स और पार्क्स खोल दिए गए हैं। रूस दुनिया भर में कोरोना वायरस से मुतासरा ममालिक में तीसरे नंबर पर है। इसके बावजूद हुकूमत ने लॉकडाउन में नरमी का फैसला किया है। फ्रांसीसी खबरसां इदारे AFP के मुताबिक मॉस्को में लॉकडाउन में नरमी सदर व्लादिमीर पुतिन के ऐलान के बाद की गई है, जिसमें रूसी सदर का कहना था कि मुल्क में कोरोना वायरस का उरूज खत्म हो गया है। सदर डोनाल्ड ट्रंप ने G7 सरबराह इजलास कम अज कम सितंबर के आखिर तक के लिए मुलतवी कर दिया है। इस साल के लिए इस इजलास की मेज़बानी अमरीका के हिस्से में आई थी। सदर ट्रंप ये इजलास जून के आखिर में व्हाइट हाउस में करना चाहते थे, जिससे दुनिया को ये तासुर भी मिलता कि कोरोना की वबा के बाद अब अमरीका में हालात मामूल पर आ गए हैं। लेकिन जर्मन चांसलर एंगेला मर्केल ने कोरोना की वबा के पेश नज़र इस इजलास में आने से इनकार कर दिया था। सदर ट्रंप ने कहा है कि वो इस इजलास में रूस, जनूबी कोरिया, ऑस्ट्रेलिया और भारत को भी मदऊ करने का इरादा रखते हैं। अपने सदारती तैयारे एयरफोर्स 1 पर उन्होंने नाबानिगारों को बताया कि वो नहीं समझते कि G7 ग्रुप उसकी सही मानों में नुमाइंदगी करता है जो इस वक्त दुनिया में हो रहा है, और ये अब मुल्कों का एक असकार रफ्ता ग्रुप बन गया है। ख्याल रहे कि सन 2014 तक रूस को भी उसके इजलासों में मदऊ किया जाता था, लेकिन फिर क्राइमिया पर उसके कब्जे की पादाश में उसे मदऊ करने का सिलसिला बंद कर दिया गया था। सदर ट्रंप के इस फैसले के बारे में माहिरीन की आरा मुख्तलिफ हैं। इसराइल के वज़ीर दिफा ने पुलिस एहलकार के हाथों एक गैर मुसल्लह फ़लस्तीनी शख्स की हलाकत पर माफ़ी मांगी है। ऑटिज़म में मुब्तला अयादुल हक को 2 रोज़ कबल यरूशलेम में पुलिस ने उस वक्त फायरिंग का निशाना बनाया था जब वो ऑटिज़म से मुतासरा अफराद के लिए मखसूस स्कूल जा रहा था। पुलिस का दावा था कि मज़कूरा शख्स के मुसल्लह होने का शुबा था और तंबीह के बावजूद न रुकने पर फायरिंग की गई। अमरीकी खबरसां इदारे एसोसिएटेड प्रेस के मुताबिक यरूशलेम में पुराने शहर में 32 साला फ़लस्तीनी की पुलिस के हाथों हलाकत पर बड़े पैमाने पर मजम्मत की जा रही है, जबकि सिक्योरिटी फोर्सेस के एहलकारों को हासिल बेपनाह इख्तियारात पर भी सवालात उठाए जा रहे हैं। अमरीकी खलाबाज डगलस हर्ली और बॉब बेंकिन स्पेस एक्स के फैल्कन 9 रॉकेट के जरिए बैनुल-अक़वामी खलाई स्टेशन पहुंच गए हैं। फ्लोरिडा में कायम नासा के कैनेडी स्पेस सेंटर से परवाज के चंद ही मिनटों के बाद दोनों खलाबाज जमीन के मदार में दाखिल हो गए थे। ताहम बैनुल-अक़वामी खलाई स्टेशन से जुड़ने के लिए उन्हें 19 घंटे अपने कैप्सूल में ही गुजारने पड़े। हर्ली की उम्र 53 साल और बेंकिन 49 साल के हैं। वो अमरीकी फ़ौज में पायलट की खिदमत सरअंजाम दे चुके हैं, जिसके बाद उन्होंने सन 2000 में खलाई इदारे नासा में शमूलियत इख्तियार कर ली थी। वह हफ्ते की सेपहर 3:22 पर खलाई जहाज़ में रवाना हुए थे। लगभग 1 अशरे के बाद ये पहला मौका है कि अमरीकी खलाबाज अपनी ही सरजमीन से बैनुल-अक़वामी खलाई स्टेशन गए हैं। सन 2011 में नासा की तरफ से खला में रॉकेट भेजने का प्रोग्राम ख़त्म किए जाने के बाद अमरीकी साइंसदान बैनुल-अक़वामी खलाई स्टेशन तक आमद-रफ्त के लिए रूस के रॉकेट इस्तेमाल कर रहे थे। नासा ने खलाई रॉकेटों का अपना प्रोग्राम तर्क करके निजी शोबे की हौसला अफजाई की है ताकि वो इस शोबे में आगे आएं। इसका मकसद अखराजात की किफ़ायत और मुस्तक़बिल के तकाज़ों और ज़रूरतों को पूरा करना था। इस वक्त 2 अमरीकी प्राइवेट कंपनियां स्पेस एक्स और बोइंग खलाई शोबे में अपने कदम जमा रही है। स्पेस एक्स खलाबाजों को बैनुल-अक़वामी खलाई स्टेशन ले जाने और वहां से वापस लाने के लिए कुछ अरसे से तजर्बात कर रहा था, जिनकी कामयाबी के बाद हफ्ते के रोज़ पहली बार खलाबाज स्पेस एक्स के रॉकेट फैल्कन 9 में रखे गए कैप्सूल में सवार हुए और कामयाबी के साथ बाहिफाजत ज़मीन से लगभग 400 किलोमीटर के फासले पर गर्दिश करने वाली बैनुल-अक़वामी खलाई तजर्बागाह पहुंच गए। स्पेस एक्स कंपनी की बुनियाद अरबपति इलान मस्क ने रखी है। इस कामयाबी पर उनका कहना था कि मैंने बमुश्किल अपने जज्बात पर काबू पाया है। मैं इस ख्वाब की तकमील के लिए गुज़श्ता 18 बरसों से काम कर रहा था। उन्होंने कहा कि ये कामयाबी मरीख पर इंसानी आबादकारी की जानिब पहले कदम की हैसियत रखती है। अमरीका के सदर ट्रंप और नायब सदर माइक पेंस खलाबाजों की एक प्राइवेट रॉकेट पर रवानगी के मौके पर
فلوریڈا کے کینیڈی سینٹر گئے تھے۔ ناسا کے مطابق 30 لاکھ سے زیادہ افراد نے یہ منظر آن لائن دیکھا۔ یہ تھیں وہ خبریں جو فیس بک لائیو پر ہم نے آپ کے لیے پیش کی۔ ہماری ویب سائٹ اور پھر یوٹیوب پر یہ بلیٹن پوسٹ کر دیا جاتا ہے، جہاں آپ اسے دیکھ سکتے ہیں۔ خالد حمید کو اب اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔